अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूँ रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। देही अहया को जामे तौर पर फ़रोग़ देने के लिए बॉटम लाइन को महफूज करना, अहया को फ़रोग़ देना और सिक्योरिटी को मजबूत बनाना लाजमी है। साल 2023 में नंबर 1 मरकज़ी दस्तावेज़। बैनुल-अक़वामी बरादरी की जानिब से चीन की गैर मुल्की इमदादी टीमों की वसी पैमाने पर सताइश। चीनी वजारत ख़ारजा। अमरीका ने नॉर्थ स्ट्रीम को उड़ाने का मंसूबा बनाया है। तफ्तीशी रिपोर्टर की इस खबर पर मगरबी मीडिया खामोश। और अब खबरें तफसील के साथ। 14 फरवरी की सुबह चीन की रियासती काउंसिल के इंफॉर्मेशन ऑफिस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया, जिसमें 2023 में चीन में दही अहया को जामे तौर पर फ़रोग़ देने के कलीदी कामों को मुतारिफ कराया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरकज़ी ज़रई दफ्तर के डायरेक्टर और ज़राअत और दही उमूर की वजारत के वज़ीर थांग रन जियान ने कहा कि साल 2023 में नंबर 1 मरकज़ी दस्तावेज़ का बुनियादी मवाद बॉटम लाइन को महफूज करना, अहया को फ़रोग़ देना और सिक्योरिटी को मजबूत बनाना है। बॉटम लाइन को महफूज करने का मतलब कौमी फूड सिक्योरिटी को यकीनी बनाना और बड़े पैमाने पर गुर्बत की तरफ वापस जाने को रोकना है। अहया का फ़रोग़ देने का मतलब ये है कि दही अहया के उमूमी तकाज़ों पर तवज्जो मरकूज़ की जाए और दही तरक्की, दही तामीरात और दही हुक्मरानी जैसे कलीदी कामों को मजबूती से फ़रोग़ दिया जाए। सिक्योरिटी को मजबूत बनाने का मतलब क़यादत को मजबूत करना है, जिसमें पॉलिसी को मजबूत बनाना, निज़ाम में इख्तरात, ज़राअत, गांव और किसानों अमूर में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मजमूई क़यादत को मजबूत बनाना है। 13 फरवरी को बीजिंग में आलमी डिजिटल तालीमी कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हुआ। चीनी रियासती काउंसिल के नायब वज़ीर आज़म सोन चुन लॉन ने कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि जदीद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तालीम की तरक्की पर इनकलाबी असरात मुरतब करती है। चीनी हुकूमत डिजिटल तालीम की तरक्की को बेहद अहमियत देती है। इस वक्त शहरों या दूर दराज पहाड़ी इलाकों में 290 मिलियन तलबा इंटरनेट तक रसाई होने के बायस आला मयार की तालीम हासिल कर सकते हैं। सोन चून लॉन ने कहा कि चीन डिजिटल तालीम के मैदान में बैनुल-अक़वामी ताउन को फ़रोग़ देने के लिए तैयार है। कॉन्फ्रेंस में शरीक चीन में मैक्सिको के सफ़ीर सयाड ने इस हवाले से चीन की कामयाबियों की तारीफ़ की। कॉन्फ्रेंस में आलमी बरादरी से तबादला ख्याल को मजबूत बनाने, अमली ताउन को फ़रोग़ देने और तालीम की डिजिटल तब्दीली को आगे बढ़ाने के लिए बैनुल-अक़वामी ताउन की अपील भी की गई। कॉन्फ्रेंस में चीन में स्मार्ट एजुकेशन ब्लू पेपर 2022 जारी किया गया, जिसके मुताबिक चीन में स्मार्ट एजुकेशन के लिए दरकार बुनियादी तनसीबात और सहूलियात तकरीबन मुकम्मल होने वाली हैं और इंटरनेट तक रसाई वाले स्कूल्स का तनासुब तकरीबन 100% हो चुका है। चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने 14 तारीख को एक बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीनी गैर मुल्की इमदादी तिब्बी टीम के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि रवां साल चीन की गैर मुल्की इमदादी तिब्बी टीमों के क़याम की 60वीं सालगिरह है। 1963 में चीन ने पहली गैर मुल्की मेडिकल टीम अल जज़ायर भेजी। अब तक चीन ने दुनिया भर के 76 ममालिक और ख़ित्तों में 30,000 तिब्बी अरकान भेजे हैं और इस दौरान 290 मिलियन मरीजों का इलाज किया गया है। वांग वेनबेन ने कहा कि वबा के फैलने के बाद चीन ने 34 ममालिक में इंसदाद वबा के माहिरीन पर मुश्तमिल 37 टीमें भेजी हैं। उन्होंने मजीद कहा कि सदर शी जिनपिंग ने अफ्रीका की मदद करने वाली चीनी मेडिकल टीम के अरकान को अपने जवाबी ख़त में निशानदही की कि चीनी अवाम अमन से मोहब्बत करते हैं और ज़िंदगी की कदर करते हैं। गैर मुल्की तिब्बी इमदाद इसका एक वाज़े मज़हर है। मुस्तक़बिल में चीन सेहत आमा के शोबे में बैनुल-अक़वामी ताउन को फ़रोग़ देना जारी रखेगा। हाल ही में अमरीकी वजारत तिजारत की जानिब से जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक 2022 में अमरीका चीन तिजारती मालियत ने 2018 के 661.5 बिलियन अमरीकी डॉलर से तजावुज़ करके एक तारीखी रिकॉर्ड कायम किया है। इस हवाले से CNN के एक मजमून में कहा गया है कि यह आदाद व शुमार ज़ाहिर करते हैं कि डी कपलिंग यानी मुख्तलिफ शोबों में चीन पर इन्हिसार में कमी का नज़रिया हकीकी तिजारत के बजाय ज़्यादातर पॉलिसी बहस में मौजूद है। बैनुल-अक़वामी कंपनीज और सार्फिन बदस्तूर चीनी अशिया को पसंद करते हैं। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में निशानदही की गई है कि डी कपलिंग थ्योरी के बावजूद दोनों मईशतों के दरमियान रवाबित बदस्तूर मजबूत हैं।
پیٹرسن انسٹیٹیوٹ فار انٹرنیشنل اکنامکس کے مضمون میں نشاندہی کی گئی ہے کہ امریکہ پہلے سے کہیں زیادہ لیپ ٹاپ، کمپیوٹر مانیٹرز، موبائل فون، ویڈیو گیم کنسولز اور کھلونے چین سے درآمد کر رہا ہے۔ یو ایس چائنا بزنس کونسل کے مطابق امریکہ کی تمام 50 ریاستیں مصنوعات اور سروسز چین کو برآمد کرتی ہیں، جن سے تقریباً 1 ملین امریکی ملازمین مستفید ہو رہے ہیں۔ امریکی سینئر تفتیشی صحافی سیمیور ہرش نے حال ہی میں یہ خبر منظر عام پر لائی ہے کہ صدر بائیڈن کے کہنے پر امریکی فوج نے روس سے بحیرہ بالٹک کے ذریعے یورپ تک قدرتی گیس پہنچانے والی نارڈ سٹریم پائپ لائن کو دھماکے سے اڑا دیا تھا۔ 11 فروری کو سیمیور ہرش نے ایک آن لائن بلاگ کو آڈیو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ نارڈ سٹریم پائپ لائن پر دھماکے کے پیچھے کی سچائی کا پتہ لگانا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ ہرش نے کہا کہ یہ ایک انتہائی احمقانہ عمل ہے اور متعلقہ افراد کو سزا دی جانی چاہیے۔ ہرش نے مزید کہا کہ روس میں وافر قدرتی گیس موجود ہے اور جرمنی کو گیس کی نقل و حمل کے لیے پائپ لائنیں بھی موجود ہیں اور قیمت بھی بہت سستی ہے۔ اب تشویش یہ ہے کہ بائیڈن تنازعات پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ مجھ سے مت پوچھیں کہ صدر بائیڈن تنازع کیوں چاہتے ہیں۔ میرے خیال میں وہ اس سے اپنی حمایت میں اضافہ چاہتے ہیں۔ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ امریکہ قدرتی گیس کو ایک ہتھیار کے طور پر دیکھتا ہے، کیونکہ جب تک روس بڑی مقدار میں قدرتی گیس فروخت کر رہا ہے تو امریکہ سوچتا ہے کہ روس قدرتی گیس کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرے گا۔ حال ہی میں امریکہ کے سینئر تفتیشی رپورٹر سیمیور ہرش نے یہ انکشاف کیا تھا کہ نارڈ سٹریم قدرتی گیس پائپ لائن کو اڑانے کا منصوبہ امریکہ نے بنایا ہے۔ تاہم حیرت کی بات یہ ہے کہ اس اہم انکشاف پر مغربی مین سٹریم میڈیا خاموش ہے۔ تجزیہ نگاروں کے مطابق یہ حیرت کی بات نہیں ہے، کیونکہ مغربی میڈیا بہت عرصے سے امریکہ کے نقش قدم پر چل رہا ہے۔ 13 فروری کو ایرانی نیوز ٹی وی نے ایک تجزیہ نگار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ مغربی میڈیا امریکہ کے نقش قدم پر چلتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دیگر مستند اشخاص جو سیمیور ہرش اور ان کی رپورٹنگ کو بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ انہیں سیمیور ہرش کے اس انکشاف پر مکمل اعتماد ہے۔ تاہم بعض مغربی ذرائع ابلاغ نے جب اس حوالے سے رپورٹ پیش کی تو انہوں نے سیمیور ہرش پر منفی لیبل لگانے اور ان کی ساکھ کو خراب کرنے کی کوشش کی۔ نارڈ سٹریم کی وجہ سے صحافت کے اعلیٰ ترین پولیٹزر ایوارڈ یافتہ سیمیور ہرش کو بعض مغربی ذرائع ابلاغ میں متنازعہ یہاں تک کہ بدنام صحافی کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ 13 فروری کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس کے ترجمان نے ان کی جانب سے ایک بیان جاری کیا، جس میں شام کے زلزلہ زدہ علاقوں میں امداد کے لیے شامی حکومت کی جانب سے سرحد پار نئی امدادی پورٹس میں اضافے کا خیر مقدم کیا گیا ہے۔ بیان میں اینٹونیو گوتریس نے شامی صدر بشار الاسد کے اس فیصلے کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ ترکیے کے راستے امدادی سامان کی منتقلی کے لیے ترکیے سے شمال مغربی شام تک 2 بندرگاہوں کو 3 ماہ کے لیے کھولا گیا ہے۔ 6 فروری کو آنے والے زلزلے سے ہلاکتوں کی تعداد اور نقصانات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ایسے میں لاکھوں متاثرین کو کھانے سمیت دیگر ضروری اشیاء کی فراہمی پہلی ترجیح ہے۔ امدادی پورٹس کھولنے سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ امداد شام میں پہنچ سکے گی۔ 13 فروری کو سلامتی کونسل میں بچوں اور مسلح تنازعات سے متعلق کھلے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اقوام متحدہ میں متعین چینی مندوب چانگ جون نے کہا کہ چین متعلقہ ممالک پر زور دیتا ہے کہ وہ تمام غیر قانونی یک طرفہ پابندیاں فوراً غیر مشروط طور پر منسوخ کریں اور بچوں کو جینے کی امید دیں۔ چانگ جون نے نشاندہی کی کہ یک طرفہ پابندیوں سے متعلقہ ممالک کی اقتصادی بنیاد اور ترقیاتی صلاحیتوں کو شدید نقصان پہنچا ہے اور بچوں کا ترقی اور بقا کا بنیادی حق چھینا گیا ہے۔ شام میں شدید زلزلے کے بعد غیر قانونی یک طرفہ پابندیوں کی وجہ سے ریسکیو آلات کی شدید کمی ہے اور ملبے تلے بچے ناکافی امداد یا بر وقت امداد نہ ملنے کی وجہ سے جان سے جا سکتے ہیں۔ 13 فروری کو افغان عبوری حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے ذریعے مطلع کیا کہ اسی رات کابل کے 8ویں پولیس ڈسٹرکٹ میں اسلامک اسٹیٹ کے عسکریت پسندوں کی اہم پناہ گاہ پر آپریشن کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ چونکہ یہ رہائشی علاقہ ہے اس لیے آپریشن کی رفتار سست ہے، تاہم ابھی تک کئی مسلح افراد کو مارا جا چکا ہے۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔